बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। वेलकम बैक टू सरगाना मोटर्स यूट्यूब चैनल। उम्मीद है दोस्तों आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सारे मेरे भाइयों को, मेरे दोस्तों को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। काफ़ी सारे दोस्तों की फरमाइश पे आई टोयोटा हाईएस बक्सा 200 डीजल इंजन जापानी और 5 गाड़ियाँ टोयोटा हाईएस ग्रैंड कैबन बक्सा 224 गाड़ियाँ आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। मुख्तलिफ रेंज की खूबसूरत गाड़ियाँ। वीडियो इंशाल्लाह आज आपको पसंद आएगी क्योंकि रीज़नेबल प्राइस में गाड़ियाँ हैं और वीडियो को आपने मुकम्मल देखना ताकि मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके और बार बार फ़ोन करके आपको इन गाड़ियों की डिटेल ना लेनी पड़े। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आप भाइयों से रिक्वेस्ट होती है छोटी सी कि जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, और जो भाई चैनल पे पहली बार हैं और रोज़ाना टोयोटा हाईएस के मुतल्लिका गाड़ियों की इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, उनसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें, ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटे के निशान को दबा दें ताकि रोज़ाना इस किस्म की जो भी वीडियोस अपलोड करें वो आपकी खिदमत में फ़ौरन पहुंच सकें। वीडियो को लाइक लाजमी करना है, काइंडली लाइक करने के कोई पैसे नहीं लगते, इससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है, तो काइंडली लाइक लाजमी करना है। सबसे पहले जो इस वक्त आप गाड़ी स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस गाड़ी के बारे में आपको मुकम्मल मालूमात देते हैं। ये गाड़ी जो इस वक्त आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये गाड़ी बक्सा 200 डीजल इंजन में जापानी है, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में है, ऑटोमेटिक गेयर है इसका। टोटल गाड़ी जेन्युइन है, टोटली अंदर बाहर से गाड़ी जेन्युइन है। 2009 मॉडल है और 2014 का इसका कोटा है। 2014 में रजिस्टर्ड हुई है पाकिस्तान में, सिंध की रजिस्ट्रेशन है, कंप्लीट फाइल है। गाड़ी जो है वो सरकारी इस्तेमाल में रही है, रूट वगैरह पे नहीं चली हुई। सीटों की पोशिश बेहतरीन है, ये आप चेक कर सकते हैं। अंदर बाहर से गाड़ी जेन्युइन है, डीजल इंजन और जापानी गाड़ी है और ऑटोमेटिक गियर है इसका। टायर्स वगैरह बिल्कुल नए हैं, लश कंडीशन गाड़ी है दोस्तों। फाइल शाल कंप्लीट है, कागजात मुकम्मल है, टोकन वगैरह अपडेट है। गाड़ी की लोकेशन KPK में इस वक्त मौजूद है और बाकी डैशबोर्ड की हालत आप चेक कर सकते हैं, आपके सामने है दोस्तों। गाड़ी हर लिहाज से ओके है, किसी किस्म का कोई काम नहीं है गाड़ी में। गाड़ी की डिमांड नहायत मुनासिब है, 25 लाख डिमांड है, मौका पे कमी बेशी हो जाएगी। जिस मेरे दोस्त जिस भाई को ये गाड़ी बक्सा 200 डीजल इंजन में पसंद आए, नंबर हमारा स्क्रीन पे मौजूद है और दोस्तों इस नंबर पे आप स्क्रीनशॉट लेके आपने व्हाट्सएप करना है और इस गाड़ी की मज़ीद मालूमात हमसे ले लेनी है। हमारे पास दोस्तों बक्सा 200, 214, 224 रोज़ाना काफ़ी सारी गाड़ियाँ आ रही होती हैं और हम कोशिश करते हैं कि आपको एक वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा गाड़ियों की इन्फॉर्मेशन दें। पहले एक गाड़ी की वीडियो रोज़ाना लगाते थे, अभी काफ़ी ज़्यादा तादाद में गाड़ियाँ आ रही होती हैं, तो इसलिए 5-5, 6-6 गाड़ियों की इन्फॉर्मेशन आपको दे रहे हैं रोज़ाना। कभी कभार कोई वीडियो मिस हो जाती है, लेकिन कोशिश करते हैं कि रोज़ाना आपके लिए वीडियो बनाएं। उसके बाद दोस्तों जो इस वक्त आप गाड़ी स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये टोयोटा हाईएस ग्रैंड कैबन 224 गाड़ी है। टायर्स की बात करें तो बिल्कुल न्यू टायर्स इसके अंदर इंस्टॉल हैं, हल्की फुल्की टचिंग है। 2010 का मॉडल है और 2013 की ये रजिस्टर्ड गाड़ी है। लैश कंडीशन गाड़ी है दोस्तों। गाड़ी की लोकेशन KPK में है और सीटों की पोशिश आपके सामने है। अच्छी हालत में गाड़ी है दोस्तों, डिमांड नहायत मुनासिब है। वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। डैशबोर्ड अच्छी हालत में है, लुकिंग वाइज ज़बरदस्त है। इंजन की बात करें तो दोस्तों 2TR का इंजन है, इसके अंदर 2700 cc जेन्युइन कंडीशन में मौजूद है और गेयर हिस्सा बिल्कुल बेआवाज़ है। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो लाहौर की है, कंप्लीट फाइल है। डिमांड की बात करें तो दोस्तों 33 लाख इसकी डिमांड है और मौका पे इसमें कमी बेशी हो जाएगी। जिस मेरे दोस्त जिस भाई को पसंद आए, ये गाड़ी KPK में मौजूद है और कॉन्टैक्ट नंबर हमारा स्क्रीन पे मौजूद है। जिस मेरे दोस्त जिस भाई को पसंद आया हमसे रब्ता कर सकता है। जो गाड़ी इनमें से आपको पसंद है उसका स्क्रीनशॉट लेके हमें सेंड करना है, हम इंशाल्लाह गाड़ी की मुकम्मल इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करेंगे। इसके बाद दोस्तों
جو آپ کو گاڑی دکھانے والے ہیں وہ بھی دوستو گرینڈ کیبن 224 ہے اور خوبصورت گاڑی ہے یہ جناب. یہ گاڑی ہے جناب. اس گاڑی کے ماڈل کی بات کریں تو 2007 کا ماڈل یہ گاڑی ہے اور 2010 کی اس کی رجسٹریشن ہے. زبردست کنڈیشن میں گاڑی ہے. سائڈوں سے ہلکی پھلکی ٹچنگ ہے, ایکسیڈنٹ نہیں ہے, ٹائر بالکل نئے ہیں, وہیل کپ وغیرہ لگے ہوئے ہیں, سادہ گیٹ ہے, آٹو گیٹ نہیں ہے دوستو. اندر سیٹوں کی پوشش بہترین ہے. بکنگ پہ چل رہی ہے گاڑی. رجسٹریشن کی بات کریں تو لاہور کی رجسٹرڈ ہے, 2TR پٹرول انجن میں ہے, 2007 ماڈل 2010 کا کوٹا ہے. اور اس گاڑی کا مالک جو اس گاڑی کی ڈیمانڈ کر رہا ہے فی الوقت وہ ہے جناب 29 لاکھ اور موقع پہ اس میں ہو سکتا ہے تھوڑی بہت جو ہے کمی بیشی کر لے, لیکن فی الوقت مالک کی طرف سے اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ فائنل ہے. باقی آپ چیک کر لیں, اس کی سیٹوں کی پوشش آپ کو چیک کرواتے ہیں. یہ اس کی جو ہے سیٹوں کی پوشش ہے, بہترین سیٹیں اس کے اندر لگی ہوئی ہیں جینون کنڈیشن میں اور روم بالکل زبردست کنڈیشن میں. انجن 100% ہے, AC شیسی زبردست ہے, ڈیول AC میں ہے, آٹومیٹک گیئر ہے اس کا. اور یہ گاڑی اس وقت گجرانوالہ میں موجود ہے. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند آئے 7/10 گاڑی ہے اور 29 لاکھ ڈیمانڈ ہے. موقع پہ اس میں کمی بیشی ہو جائے گی. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند آیا ہم سے رابطہ کر سکتا ہے, انشاءاللہ ان کو گاڑی جو ہے بارعایت خرید کر دیں گے. اس کے بعد دوستو جو گاڑی آپ کو دکھانے لگے ہیں یہ گاڑی 2008 کا ماڈل ہے اور 2011 کی رجسٹرڈ ہے گاڑی. ٹوٹل گاڑی جینون ہے. اس کا جو یلو شیڈ ہے اس پہ مائنر سی ٹچنگ ہے, باقی گاڑی ٹوٹل اوریجنل حالت میں ہے. بکنگ پہ چل رہی ہے. سیٹوں کی پوشش آپ کے سامنے ہے. بہت زبردست کنڈیشن میں گاڑی ہے دوستو. ماڈل اس کا جو ہے وہ 2008 ہے, 2011 کی رجسٹریشن ہے. ماڈل کوٹا تھوڑا ڈاؤن ہے لیکن گاڑی کنڈیشن وائز زبردست ہے. لوکیشن کی بات کریں تو دوستو اس وقت اسلام آباد میں موجود ہے گاڑی اور باقی گاڑی کنڈیشن وائز زبردست ہے. 224 ہے اور لش کنڈیشن گاڑی ہے. ڈیمانڈ نہایت مناسب ہے دوستو. ڈیمانڈ اس کی جو مالک کر رہا ہے وہ 32 لاکھ فائنل ہے. لوک وائز اور کنڈیشن وائز گاڑی زبردست کنڈیشن میں ہے. 32 لاکھ ڈیمانڈ فائنل ڈیمانڈ ہے. اسلام آباد میں یہ گاڑی موجود ہے. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند آئے ہم سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے. گاڑی جو ہے وہ بکنگ پہ چل رہی ہے اور اس وقت اسلام آباد میں موجود ہے. باقی دوستو گاڑیاں آپ کو روزانہ اسی قسم کی دکھاتے رہتے ہیں. ٹوٹا ہائی ایس کے متعلقہ زیادہ تر جو گاڑیاں ہمارے پاس ہوتی ہیں وہ ٹوٹا ہائی ایس کی ہوتی ہیں. آپ کے پاس بھی کوئی گاڑی اس قسم کی ہو تو آپ ہمارے اس یوٹیوب چینل پہ لگوانا چاہتے ہیں تو ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کی گاڑی کا ایڈ فری میں لگائیں گے. دوستو 2011 ماڈل 2016 کی رجسٹریشن 224 گرینڈ کیبن, سادہ گیٹ ہے دوستو, آٹو گیٹ نہیں ہے, ٹائرز بالکل نئے ہیں, سیٹوں کی پوشش بہترین ہے, انٹیریئر وائز زبردست ہے اور لوکیشن اس کی گجرانوالہ میں ہے. ڈیمانڈ اس کی 40 لاکھ ہے. موقع پہ کمی بیشی ہو جائے گی. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند آئے ہم سے رابطہ کر سکتا ہے. کانٹیکٹ نمبر سکرین پہ موجود ہے دوستو. اس کے بعد جو گاڑی آپ کو دکھانے لگے ہیں وہ گاڑی 229 ہے. اس گاڑی کے ماڈل کی بات کریں تو 2009 کا ماڈل ہے اور 2012 کی یہ رجسٹریشن ہے گاڑی کی. 229 ہے, لاہور کی رجسٹرڈ ہے گاڑی. سادہ گیٹ ہے, سیٹوں کی پوشش بہترین ہے, سائڈوں سے ہلکی پھلکی ٹچنگ ہے, مین ایکسیڈنٹ نہیں ہے, ٹائرز بالکل نئے ہیں گاڑی میں اور یہ آپ چیک کر سکتے. اس کی بیک سائڈ ہے. خوبصورت گاڑی ہے دوستو. لوکیشن کی بات کریں تو گجرانوالہ میں یہ گاڑی موجود ہے. باقی آپ کو چیک کرواتے ہیں اندر سے بھی. ڈیش بورڈ کی کنڈیشن آپ کے سامنے, آٹومیٹک گیئر ہے اور گاڑی CNG پٹرول دونوں پہ چالو ہے. بیک سائڈ پہ جو ہے سیڑھی وغیرہ لگی ہوئی ہے, چھت وغیرہ لگی ہوئی ہے گاڑی میں. اور ڈیمانڈ دوستو اس گاڑی کی جو ہے مالک کر رہا ہے وہ 30 لاکھ ہے اور موقع پہ کمی بیشی ہو جائے گی. جس میرے دوست جس بھائی کو پسند آیا ہم سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے. دوستو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا.
جو بھی چینل پہ پہلی بار ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ محمد اکرم سرگانہ کو دیں اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.